अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका अपना होस्ट सैयद पीर इरशाद अली शाह हाशमी आपके अपने चैनल लाश में आपके सामने मौजूद है। आज 12 सितंबर है और हम आपकी फरमाइशों पर ही प्रोग्राम करते हैं, कुछ अपनी मर्जी से भी करते हैं। तो हमारा ज़्यादा रुझान जो है रूहानी प्रोग्राम पर होता है। तो आज हम अपने इमामों के इमाम सैयद अब्दुल्ला शाह गाजी पर प्रोग्राम कर रहे हैं, क्योंकि कुछ दिनों से मैं ज़ाती तौर पर परेशान था। तो मुझे ख्वाब में मज़ार नजर आई मौला गाजी अपने अब्दुल्ला शाह गाजी की। तो मैंने सोचा मैं वहां जाकर ज़ियारत करूंगा और अपनी बातें बनाऊंगा, क्योंकि मैं भी सैयद हूँ नस्बत से भी। तो सैयदों के लिए तो हमेशा तकलीफें होती रहती है, तो नई बात नहीं है इमामों से लेकर आज तक, क्योंकि यजीदों की औलाद जो है वो शिमरों की औलाद होती है और कितने जो शैतान लोगों की औलाद होती हैं वो तकलीफें पहुंचाते रहते हैं, मगर सैयद जात जो है वो हमेशा सब्र करती है। तो ऐसे सब्र के पैमाने को जो है वो बर्दाश्त करने वाले हमारे अब्दुल्ला शाह गाजी, हमारी बड़ी किस्मत है कि वो हमारी सिंध में है और कराची को बचाने में उनका बड़ा हाथ है। आज तक समंदर ने जो है वो छुआ नहीं कराची को, क्यों कि वहां साईं अब्दुल्ला शाह बैठे हुए जिंदा वली हैं, जिंदा इमाम है। तो उनके बारे में कहते हैं कि जो उनका शुजरा नस्ब है वो इमाम हसन से मिलता है, इमाम हसन के पोते हैं वो। तो आइए पहले तो आपको शुजरा दिखाएं जो उसका लगा हुआ है, वहां भी लगा हुआ है और आप उसको पढ़ सकते हैं। मैं बताऊंगा तो टाइम जाया होगा, ये देखें। जी जनाब, देखा आपने। उसके बाद आपको बायोग्राफी दिखाते हैं उनकी कि साईं अब्दुल्ला शाह गाजी किस तरह वो इराक से हमारे सिंध में आए, के साहब के भाई कहाँ चले गए, उनके वालिद ने या क्यों बजा, शहादत कैसे हुई, गवर्नर उस वक्त के जो थे उन्होंने जो है वो बैयत की, मुरीद हुआ उनका, फिर दूसरे गवर्नर आए तो उनको जो है वो शहीद किया। रिवायतें दो हैं शहादत होगी, एक कहते हैं वो शिकार पर जा रहे थे तो कुछ लोगों ने उन पर हमला कर दिया, वो वहीं शहीद हो गए। कुछ लोग कहते हैं वहां गवर्नर ने उनके सर मुबारक को कलम किया था और सर जो लेकर मंसूर के पास जाने वाले थे, मगर ऐसा नहीं हो सका। उनकी मजार जो है वो चोटी पर है उसकी। तो आइए आपको मुख्तसरन उसकी बायोग्राफी दिखाएंगे, ये देखिए। हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी का मज़ार कराची शहर की कदीम तरीन निशानी है, जिस पर सिंध के शहरियों को फख्र है। गुज़श्ता 1300 साल से कराची को किसी समुद्री तूफान ने नुकसान नहीं पहुंचाया और इसका सबब इस सैयद ही की ज़ात मुबारक है। अब्बासी दौर में जब अब्दुल्ला शाह गाजी यहाँ तशरीफ लाए तो आपकी आमद पर यहाँ के मकामी लोगों ने खुशामदीद कहा और सादात की एक शख्सियत को अपने दरमियान पाकर बहुत इज्जत और एहतराम का इजहार किया। आप 12 बरस तक इस्लाम की तबलीग में सरगर्दा रहे और मकामी आबादी के सैकड़ों लोगों को मुशर्रफ बा इस्लाम किया। अब्दुल्ला शाह गाजी 98 हिजरी में मदीना मुनव्वरा में पैदा हुए। आपकी तालीम और तरबियत आपके वालिद हजरत सैयद मोहम्मद नफ्स जकिया के ज़ेरे साया अंजाम पाई। हजरत नफ्स जकिया का शुमार अकाबर सादात और मुहद्दिसीन में होता है। अभी हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी तालीम हासिल कर ही रहे थे कि उस वक्त बनु उमैया की हुकूमत आखिरी हिचकियां लेने लगी और पूरा मुल्क इंतशार का शिकार हो गया। फिर खिलाफत अब्बासी का दौर शुरू हुआ। हजरत नफ्स जकिया ने 138 हिजरी में अब्बासियों के खिलाफ अलमे बगावत बुलंद किया और अपनी दावत खिलाफत तहरीक मदीना मुनव्वरा से शुरू की। अहले सुन्नत के इमामों इमाम अबू हनीफा और इमाम मालिक ने भी आपकी तहरीक का भरपूर साथ दिया, जिसकी पादाश में अब्बासी गवर्नर ने इमाम मालिक को कूड़े लगवाए। इन हालात में तहरीक की हिकमत अमली के पेश नजर हजरत सैयद मोहम्मद नफ्स जकिया ने अपने भाई इब्राहिम को बसरा रवाना किया, जबकि हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी को सिंध जाने का हुक्म दिया। हजरत अब्दुल्ला शाह गाजी इराक से होते हुए सिंध की जानिब रवाना हुए और बजाय जंगो जदल के सिंध में तबलीग इस्लाम शुरू कर दी। आप लगभग 12 साल तक तबलीग इस्लाम में मसरूफ अमल रहे और हजारों की तादाद में लोगों को मुशर्रफ बा इस्लाम किया। आप सिंध में घोड़ों के ताजिर की हैसियत से दाखिल हुए थे, लेकिन
اس پردے میں اسلام اور مودت اہل بیت علیہ السلام کو پھیلانے کا کام انجام دے رہے تھے، لہٰذا سندھ کے عوام میں آپ کو بڑی تعظیم کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا اور آپ کو بے پناہ مقبولیت حاصل تھی جو آج تک قائم ہے۔ حضرت عبداللہ شاہ غازی سندھ میں داخل ہونے والے پہلے سادات، بزرگ اور مبلغ تھے۔ آپ کی مقبولیت اور مریدین کی بڑھتی ہوئی تعداد دیکھ کر لوگ ان سے حسد کرنے لگے۔ ان کی سندھ میں موجودگی کے حوالے سے سندھ کے اس وقت کے عباسی گورنر عمر بن حفظ کو آگاہ کر دیا گیا، مگر کیونکہ گورنر سادات کا بے حد احترام کرتا تھا لہٰذا اس نے لوگوں کی بات سنی انسنی کر دی اور باقاعدہ طور پر حضرت عبداللہ شاہ غازی سے ملاقات کر کے ان کے ہاتھوں پر بیعت کر لی۔ اسی دوران حجاز میں محمد نفس زکیہ کو عباسی فوجوں نے شہید کر دیا، جس کے بعد عباسی خلیفہ المنصور نے عمر بن حفظ کو حضرت عبداللہ شاہ غازی کو گرفتار کر کے فوراً دربار خلافت میں حاضر کرنے کا حکم جاری کر دیا، لیکن گورنر سندھ نے آپ کو گرفتار کرنے کی بجائے بہانہ کر دیا کہ عبداللہ شاہ غازی میری مملکت کی حدود میں نہیں ہے۔ خلیفۃ المنصور حضرت عبداللہ شاہ غازی کے بڑھتے ہوئے مریدین کی تعداد کے سبب انہیں خلافت عباسیہ کے لیے ایک خطرہ سمجھ رہا تھا، لہٰذا اس نے 151 ہجری میں عمر بن حفظ کو سندھ کی گورنری سے ہٹا کر ان کی جگہ ہشام بن عمر کو گورنر مقرر کر دیا اور نئے گورنر کو حکم دیا کہ حضرت عبداللہ شاہ غازی کو گرفتار کر کے بغداد بھیجے۔ ہوا یوں کہ نیا گورنر بھی سادات کا شیدائی نکلا، لہٰذا اس نے بھی حضرت عبداللہ شاہ غازی کی گرفتاری سے اجتناب برتا۔ حضرت عبداللہ شاہ غازی کے ساتھیوں نے پہاڑی چوٹی کو اپنا مسکن بنایا اور اسی پہاڑی چوٹی پر سکونت پذیر ہو گئے۔ بھوک اور پیاس کے عالم میں آپ کے مریدین انتہائی پریشان تھے، دور دور تک میٹھے پانی کا کوئی بندوبست نہیں تھا۔ ایسے میں حضرت عبداللہ شاہ غازی کے ایک ساتھی کو خواب میں بشارت ہوئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہاری مشکل حل فرما دی ہے اور تمہارے لیے پہاڑی سے پینے کے پانی کا چشمہ جاری کر دیا ہے۔ مریدین جب فجر کی نماز کے بعد پہاڑی سے نیچے اترے تو نیچے پانی کا ایک چشمہ ابل رہا تھا۔ مریدین نے سیر ہو کر کھارے پانی کے درمیان وہ ذاتی طور پر ابلنے والے میٹھے چشمے سے سیر ہو کر پانی پیا اور بہت عرصے تک اسی چوٹی پر مقیم رہے۔ سندھیوں کے دل کی زمین میں سب سے پہلے حضرت عبداللہ شاہ غازی نے ہی اسلامی بیج بویا، پھر اس کی آبیاری کی اور محبت، اخوت اور بردباری سے دلوں کو گرمایا اور ایمان کی زرخیزی سے روشناس کروایا۔ روایت میں ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عبداللہ شاہ غازی شکار کی غرض سے جنگلوں میں جا رہے تھے تو کسی سبب فوجوں نے ان سے اچانک لڑائی شروع کر دی۔ اچانک کسی ظالم کی تلوار آپ کے سر مبارک پر لگی جس سے زخمی ہو کر گر پڑے۔ اسی اثنا میں آپ کے ساتھیوں کے حملے سے مخالف افواج بھاگنے پر مجبور ہو گئیں۔ جب آپ کے ساتھی آپ کے قریب پہنچے تو آپ جامع شہادت نوش کر چکے تھے۔ روایات کے مطابق یہ 20 ذی الحج 151 ہجری کا دن تھا۔ دیگر روایات میں مذکور ہے کہ عباسی خلیفہ ابو جعفر منصور کو جب خبر پہنچی کہ سندھ کا گورنر عبداللہ شاہ غازی کا مرید ہو گیا ہے تو اس نے ہشام بن عمر ثعلبی کو ان کا تعاقب کرنے کے لیے سندھ روانہ کیا، جہاں ہشام کے بھائی اور ان کے درمیان قتال ہوا، جس کے نتیجے میں عبداللہ شاہ غازی شہید ہوئے اور ان کے ساتھی اس علاقے میں بکھر گئے۔ ذہبی اور ابو الفرج اصفہانی نے بھی اس کی طرف اشارہ کیا۔ تیوری نے بھی یہ واقعات 768 عیسوی بمطابق 151 ہجری میں نقل کی ہیں۔ اس وقت سے آج تک کراچی کے علاقے میں سب سے بڑا عرس مبارک عبداللہ شاہ غازی کا ہوتا ہے، جس میں ہندو، شیعہ، مسلمان اور عیسائیوں سمیت تمام مذاہب کے لوگ شرکت کرتے ہیں۔ کراچی کے علاقے کلفٹن میں واقع عبداللہ شاہ غازی کا مزار انتہائی تاریخی اہمیت کا حامل ہے۔ 20ویں صدی کے اوائل تک یہ مزار ایک ریتلے پہاڑ کے ٹیلے پر ایک چھوٹی سی کٹیا کی شکل میں واقع تھا۔ مزار کی تعمیر اور توسیع مزار کے اس وقت کے متولی اور سیون شریف سے تعلق رکھنے والے کلندری سلسلے کے صوفی بزرگ مرشد نادر علی شاہ نے کی۔ مزار کی مشہور عمارت، اس کی سیڑھیاں، جامع مسجد، لنگر خانہ، قوالی ہال اور مہمان خانہ انہی کی زیر نگرانی تعمیر کیے گئے۔ مزار کا سبز اور سفید دھاری دار گنبد کراچی کی شناخت بنا۔ یہ مزار ہر فرقے، نسل اور معاشرے کے تمام طبقات سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی توجہ کا مرکز ہے۔ جی جناب، دیکھا آپ نے، تو یہ ہمارے امام، ہمارے پیارے، ہمارے امام حسن کے پوتے، ہمارے اماموں کی اولاد بڑے خوش نصیبی کے ہمارے سندھ میں۔ اس کے بعد جب میں وہاں گیا تو مجھ پر ایک وجہ سا طاری ہو گیا، کیونکہ میں بہت سالوں کے بعد وہاں گیا، تبدیلی ہو گئی، دروازے چینج ہو گئے، تو میں جب وہاں سیڑھیاں چڑھتا گیا، کیونکہ میرے ٹانگوں میں درد ہے، بیمار بھی ہوں، بوڑھا بھی ہوں، پریشان بھی ہوں، مگر میں چڑھتا گیا، ایک ایک سیڑھی پر اس کو پکارتا گیا کہ غازی
मेरे अब्दुल्ला शाह गाजी मेरी सुनो, वो सुनते हैं, क्योंकि करने वाला तो मेरा रब करीम है, मगर ऐसे बरगजीदा हमारे सुनते हैं। तो वो जैसे मैं उनकी सीढ़ियों पर गया तो अजीब सी कैफियत थी। तो जैसी वो कैफियत थी, मन वन आपको दिखाते हैं, तो आइए ये कैफियत देखें। जो है वो, जब मैं दरबार पर पहुंचा तो कोई पाबंदी नहीं थी, एक खुशबू थी, एक अजीब। तो रूहानी तौर पर मैं सोचता हूं, मैं लताइफों के तरीका, लताइफ के जरिए, लताइफ सक्की के जरिए, लताइफ नूरी के जरिए मैं उनसे राब्ता करूं। और जैसा कि सीढ़ियां चढ़ने से हाँफने लगा था मैं, तो वो कैफियत तो नहीं बन सकी, मगर फिर भी कैफियत बनी। मैं जमीन पर बैठ गया, और जब जमीन पर बैठ गया तो मुझे ऐसा लगा कि गाजी मेरी बात सुन रहे, और मैंने सरगोशी में उसको वो सब कुछ बताया जो मेरे साथ हुआ, वो सब कुछ बताया जो मुझे दुख हुआ, वो सब कुछ बताया जो मैं उसको सुनाना चाहता था। तो जिस तरह मैंने सुनाया, तो आपको वही हकीकत से करीब, कोई फिल्मी तरह से नहीं, कोई आर्टिफिशियल तरीके से नहीं, एक सच्चाई के साथ जो रिएक्शन थे, तो मैंने ऐसे ही बस जो है वो जिस जू का तू मैंने दिखाया। तो आइए आपको दिखाएं वो कैफियत, वो दुआ, और हमारे गाजी की कबूलियत पर मुझे यकीन है कि हमारी दुआएं कबूल होगी। हमारे बरगजीदा है, हमारे जो है, जो भी जितने औलिया है, सूफी हजरात है, बुजुर्गवार है, हमारी दुआएं कबूल होती हैं। हम सच्चे दिल से अल्लाह को पुकारें तो कैसे नहीं होगा। और जो सब्र करने वाले होते हैं, तो वो तो सबसे होते हैं, क्यों, हम तो सब्र जमील करते हैं, यानी किसी को बताते भी नहीं है कि हम हमारे कोई तकलीफ है, खुश रहते हैं। तो हम भी सैयदों की औलाद है, तो उन्हीं सैयद के हवाले से ये हमने बड़े अकीदत से प्रोग्राम किया। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आया होगा। हमें राय जरूर दीजिएगा। आज इजाजत दीजिए, कल फिर नया प्रोग्राम लेकर आएंगे। खुदा हाफिज। पाकिस्तान जिंदाबाद।